Hey guys, welcome to my channel. उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से ही होंगे। मैं फातिमा आपके साथ मौजूद हूँ और आप देख रहे हैं फातिमा @. आज हम उज़ैर अलैहिस्सलाम का वाक़या जानेंगे। खुदा ने आपको लोगों के लिए किस तरह निशानी बनाई और यहूदी ने आपको खुदा का बेटा क्यों करार दिया। वाक़या जानने से पहले आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और बेल आइकन पर क्लिक करना है। नाज़रीन, मुझे यकीन है आप मेरा वीडियो मुकम्मल देखेंगे तो आपके इल्म में इजाफा ही होगा। आइए जानते हैं वाक़या। उज़ैर अलैहिस्सलाम का दौर सुलेमान नबी के बाद था और आपका दौर यहया अलैहिस्सलाम के पहले रहा। मुख्तलिफ लोगों का ये मानना है आपकी कब्र मुबारक बैतनी में है और मुख्तलिफ लोगों का ये मानना है आपकी कब्र मुबारक शाम में है। आपने अपने हाफिजे से तौरात लिखी, इसलिए आपका नाम बाइबल में औज़रा कातिब तौरा के हैसियत से आता है। आपकी याददाश्त बहुत अच्छी थी, आपको तौरात याद रही। आपने उसी याददाश्त के बिना पर पूरी तौरात लिखी। उज़ैर अलैहिस्सलाम का एक बस्ती से गुजर हुआ। वो बस्ती उजड़ी हुई, वीरान, मुंह के बंद औंधी थी। उस बस्ती को देखकर आपके मन में ये ख्याल आया, खुदा इसे किस तरह फिर से जिंदा करेगा। बस आपका ये तसव्वुर था, खुदा इस बस्ती को कैसे और कब किस तरह आबाद करेगा। आपके साथ में एक गधा भी था और खाने पीने का सामान भी था। उस वक्त घोड़ा, ऊंट या गधा सवारी के लिए इस्तेमाल किया करते थे। आपको चलते चलते थकान हुई, आप आराम के लिए एक गान में सोए। खुदा ने आपको 100 साल तक सुला दिया। आप वहाँ 100 साल तक सोते रहे। खुदा ने आपको 100 साल बाद उठाया और आपसे पूछा, तुम पर कितनी मुद्दत गुजरी। तब आपने फरमाया, एक दिन या कुछ समय। तब खुदा ने फरमाया, आप यहाँ 100 साल तक सोते रहे। खुदा ने नींद की हालत में उज़ैर अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज़ कर ली, इसलिए आपने जवाब देते वक्त ऐसा समझा, मैं चंद घंटे या एक दिन सोया हूँ। खुदा ने आपको 100 साल बाद नींद से उठाया, तब भी आपकी उम्र उतनी ही रखी। खुदा ने फरमाया, अब आप अपने खाने को देखो। जो उज़ैर अलैहिस्सलाम के पास में 100 साल पहले तरोताज़ा खाना था, उसी तरह 100 साल बाद तरोताज़ा खाना रहा। खाना खराब न हुआ। और खुदा ने फरमाया, अपने गधे को देखो। तब उज़ैर अलैहिस्सलाम ने अपने गधे को देखा, सिर्फ उसकी हड्डियां बाकी थी। जो उज़ैर अलैहिस्सलाम का खाना था, खुदा के हुक्म से किसी ने उसे छुआ भी नहीं। जो आपका गधा था, उसे खुदा के हुक्म से मौत आई और कीड़े मकोड़े ने उसे खा लिया, हत्ता कि उसकी सिर्फ हड्डियां बाकी थी। खुदा चाहता तो गधे को भी जिंदा रख सकता था, पर खुदा ने खाने पीने की चीज को महफूज रखा और गधे को मौत दे दी। खाने पीने की चीज 1 या 2 दिन से ज्यादा नहीं महफूज रही, वो खराब होती ही है। फिर खुदा ने फरमाया, हम तुझे लोगों के लिए एक निशानी बना रहे हैं, मतलब आप लोगों के दरमियान जाकर आपका वाक़या सुनाए जो आप पर गुजरा है। फिर खुदा ने फरमाया, तुम देखते रहो किस तरह हड्डियां जुड़ती है। आप देखते रहे बिखरी हुई हड्डियां किस तरह हलने लगी, एक तरफ जमा हुई, फिर हड्डियां हड्डियों से जुड़ती चली गई और
ایک ڈھانچہ تیار ہوا۔ ڈھانچہ تیار ہونے کے بعد میں اس پر گوشت چڑھنے لگا۔ گوشت چڑھنے کے بعد میں اس پر خال چڑھی اور گدھا زندہ ہو کر اٹھ کھڑا ہوا اور آواز کرنے لگا۔ یہ دیکھ کر عزیر علیہ السلام پکار اٹھے، واقعی میرا خدا ہر چیز پر قادر ہے۔ خدا نے کھانے پینے کی چیز کو محفوظ رکھا اور گدھے کو موت دے دی۔ کھانے پینے کی چیز 1 یا 2 دن سے زیادہ نہیں محفوظ رہی، وہ خراب ہوتی ہی ہے۔ خدا کا کیا عظیم معجزہ ہے، کھانے پینے کی چیزوں کو خراب نہ ہونے دیا اور گدھے کو مار دیا، اور عزیر علیہ السلام کے سامنے کس طرح اسے زندہ کیا۔ ان کی عارضی موت کے درمیان وہ بستی آباد ہو گئی۔ عزیر علیہ السلام جب 100 سال تک سوتے رہے، اس درمیان جو آپ کو جانتے تھے یا آپ کے ہم عمر تھے وہ سب فوت ہو چکے، حتیٰ کہ ایک گلدہ خاتون زندہ رہی۔ عزیر علیہ السلام غار سے نکل کر بستی میں پہنچے اور بستی والوں سے پوچھا، کیا تم عزیر علیہ السلام کو جانتے ہو؟ تب انہوں نے کہا، ان کی وفات کو تقریباً 100 سال ہو چکے ہیں۔ تب عزیر علیہ السلام نے ان لوگوں سے فرمایا، میں ہی عزیر ہوں۔ تب بستی والوں کو یقین نہ آیا۔ اس بستی میں ایک گلدہ خاتون تھی۔ بستی والوں نے اس گلدہ خاتون کو لے کر آئے اور ان سے عزیر علیہ السلام کے بارے میں پوچھا۔ اس گلدہ خاتون نے ان کی 10 نشانیاں بتائی۔ اس بستی والوں نے 10 نشانیاں دیکھی۔ تب انہیں عزیر علیہ السلام پر یقین آیا۔ آپ نے دیکھا سبھی لوگ توریت کو بھول گئے۔ آپ نے سبھی لوگوں کو توریت کی تعلیم دی، علم سکھایا۔ موسیٰ علیہ السلام پر توریت نازل ہوئی ہے۔ جس طرح وقت گزرتا گیا، اس گزرتے وقت کے ساتھ لوگ توریت بھولتے گئے۔ جس طرح وقت گزرتا رہا، اسی وقت کے ساتھ میں آپ کو عظیم شخصیت ماننے لگے۔ پھر وقت گزرتا رہا، اسی طرح آپ کو خدا کا بیٹا ہی ماننے لگے۔ ناظرین، جب عزیر علیہ السلام کے من میں یہ خیال اٹھا، خدا اس بستی کو کیسے زندہ کرے گا، تب خدا نے انہیں 100 سال تک سلا دیا۔ پھر خدا نے آپ کو 100 سال بعد اٹھایا اور آپ کے سامنے گدھے کے ہڈیاں جڑی، گوشت چڑھا، وہ زندہ ہوا۔ خدا نے عزیر علیہ السلام کو بتایا، کچھ وقت میں آپ کے سامنے گدھا زندہ کر سکتا ہوں، اسی طرح میں چاہوں اسی طرح میں بستی کو زندہ کروں گا۔ ناظرین، آپ میرے ویڈیو کو دیکھ لیتے ہو پر ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا بھول جاتے ہو۔ چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک، شیئر، کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا۔ انشاءاللہ میں ایسا ہی اور ایک واقعہ لے کر نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوں گی۔ خدا حافظ۔